हम रोजाना अपनी गाड़ियों में पेट्रोल और डीजल इस्तेमाल करते हैं। हवाई जहाज जेट फ्यूल पर उड़ते हैं। बड़े बहरी जहाज तेल से चलते हैं। फैक्ट्रियां तवानाई हासिल करती हैं और दुनिया की मईशत का एक बहुत बड़ा हिस्सा फॉसल फ्यूल पर इन्हिसार करता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये तेल जमीन के अंदर आया कहां से? क्या ये वाकई डायनासोर की लाशों से बनता है? इसे हजारों मीटर जमीन के अंदर से कैसे निकाला जाता है? खाम तेल को रिफाइनरी में किस तरह मुख्तलिफ मसनूआत में तब्दील किया जाता है? और आखिरकार ये पेट्रोल पंप तक कैसे पहुंचता है? इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमें करोड़ों साल पहले के जमाने में जाना होगा, जब जमीन पर मौजूद समंदर आज की दुनिया से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। फॉसल फ्यूल, जिसमें क्रूड ऑयल, खाम तेल, नेचुरल गैस, कुदरती गैस और कोयला शामिल हैं, एक कुदरती ईंधन है जो लाखों और करोड़ों साल पहले जिंदा रहने वाले पौधों, समुद्री जानदारों और निहायत छोटी खुर्दबीनी जानदारों की बाकियात से बनता है। ये अमल इतना सुस्त है कि इंसानी जिंदगी में इसका दोबारा बनना मुमकिन नहीं। इसीलिए इसे नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स, यानी नाकाबिले तजदीद कुदरती वसीला कहा जाता है। आम तौर पर यह तस्वुर किया जाता है कि खाम तेल डायनासोर की लाशों से बनता है, लेकिन साइंसी हकीकत इससे मुख्तलिफ है। दुनिया के ज्यादातर तेल की इब्तिदा डायनासोर से नहीं, बल्कि समंदर में रहने वाले इंतहाई छोटे जानदारों जैसे प्लैंकटन और एल्गी से हुई। जब ये जानदार अपनी जिंदगी मुकम्मल करके मर जाते थे, तो समंदर की तह में जाकर जमा हो जाते थे। वक्त गुजरने के साथ इन पर मट्टी, रेत और दीगर तलछट यानी सेडिमेंट्स की तहें जमा होती रहीं। चूंकि इन तहों के नीचे ऑक्सीजन बहुत कम होती थी, इसलिए ये बाकियात मुकम्मल तौर पर गलने सड़ने के बजाय महफूज रह गईं। करोड़ों साल तक जमीन के अंदर बढ़ते हुए प्रेशर यानी दबाव और टेम्परेचर यानी दर्जा हरारत ने इन नामियाती बाकियात को आहिस्ता आहिस्ता हाइड्रोकार्बन मॉलिक्यूल्स में तब्दील कर दिया, जो आज खाम तेल और कुदरती गैस की शक्ल में मौजूद हैं। इस पूरे अमल को पेट्रोलियम फॉर्मेशन कहा जाता है। इब्तदा में समंदर की तह में जमा होने वाला नामियाती मादा एक मोमी मादे में तब्दील होता है, जिसे केरोजन कहते हैं। जब जमीन के अंदर दर्जा हरारत तकरीबन 60 से 120 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचता है, तो यही केरोजन टूटकर क्रूड ऑयल में तब्दील होना शुरू हो जाता है। अगर दर्जा हरारत मजीद बढ़कर तकरीबन 120 से 200 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाए, तो ज्यादातर मादा नेचुरल गैस में तब्दील होने लगता है। यह पूरा अमल तकरीबन 10 से 300 मिलियन साल तक जारी रह सकता है। इसीलिए फॉसिल फ्यूल इंसानी पैमाने पर दोबारा पैदा नहीं हो सकता। एक और दिलचस्प हकीकत यह है कि खाम तेल जमीन के अंदर किसी बड़ी जेरे जमीन झील या तालाब की शक्ल में मौजूद नहीं होता। दरअसल ये छोटे छोटे सुराखों वाली चट्टानों, पोरस रॉक्स के अंदर महफूज होता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे स्पंज के अंदर पानी मौजूद होता है। आमतौर पर सबसे ऊपर नेचुरल गैस जमा होती है, क्योंकि वो सबसे हल्की होती है। उसके नीचे खाम तेल मौजूद होता है, जबकि सबसे नीचे नमकीन पानी, सॉल्ट वाटर होता है। इन तमाम तहों को एक मजबूत गैर मसामदार चट्टान, कैप रॉक, ऊपर से बंद रखती है, ताकि तेल और गैस बाहर ना निकल सके। तेल निकालने से पहले साइंसदानों को यह मालूम करना पड़ता है कि जमीन के किस हिस्से में तेल मौजूद है। इस मकसद के लिए जियोलॉजिस्ट्स और जियोफिजिसिस्ट्स जदीद साइंसी आलात इस्तेमाल करते हैं। सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला तरीका साइस्मिक सर्वे है। इस टेक्निक में जमीन के अंदर हल्की कंपन या आवाज की लहरें भेजी जाती हैं। जब ये लहरें मुख्तलिफ चट्टानों से टकराकर वापस आती हैं, तो हसास सेंसर, जिन्हें जियोफोन्स कहा जाता है, उन सिग्नल्स को रिकॉर्ड करते हैं। फिर ताकतवर कंप्यूटर इन मालूमात की मदद से जमीन के अंदर का एक सहजहती यानी 3D नक्शा तैयार करते हैं, जिससे माहिरीन अंदाजा लगाते हैं कि किस मकाम पर खाम तेल या कुदरती गैस मौजूद हो सकती है। जब किसी मकाम पर तेल की मौजूदगी के मजबूत शवाहिद मिल जाते हैं, तो वहां एक बड़ी ऑयल रिग नस्ब की जाती है। इस मशीन के जरिए एक इंतहाई मजबूत ड्रिल बिट और लंबी ड्रिल पाइप जमीन में हजारों मीटर गहराई तक सुराख करती है। बाज़ औक़ात तेल तक पहुंचने के लिए
5 سے 8 کلومیٹر یا اس سے بھی زیادہ گہرائی تک ڈرلنگ کرنا پڑتی ہے۔ ڈرلنگ کے دوران مسلسل ایک خاص محلول جسے ڈرلنگ مڈ کہتے ہیں کنویں میں پمپ کیا جاتا ہے۔ یہ محلول ڈرل کو ٹھنڈا رکھتا ہے، کٹے ہوئے پتھروں کو سطح تک واپس لاتا ہے، زمین کے اندر موجود دباؤ کو متوازن رکھتا ہے اور کنویں کی دیواروں کو گرنے سے بچاتا ہے۔ زمین کے اندر بعض مقامات پر تیل اور گیس بہت زیادہ دباؤ میں موجود ہوتے ہیں۔ اگر اس دباؤ کو قابو میں نہ رکھا جائے تو اچانک شدید دھماکہ یا آگ لگ سکتی ہے۔ اسی خطرے سے بچنے کے لیے کنویں کے اوپر ایک انتہائی اہم حفاظتی نظام نصب کیا جاتا ہے جسے بلو آؤٹ پریونٹر یا BOP کہا جاتا ہے۔ یہ چند سیکنڈ کے اندر کنویں کو مکمل طور پر بند کر سکتا ہے اور بڑی حادثات سے بچانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ جب ڈرلنگ مکمل ہو جاتی ہے تو ابتدائی مرحلے میں زمین کے اندر موجود قدرتی دباؤ ہی خام تیل کو سطح پر لے آتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ یہ دباؤ کم ہو جاتا ہے۔ اس لیے طاقتور پمپ جیکس استعمال کیے جاتے ہیں جو مسلسل اوپر نیچے حرکت کر کے تیل کو زمین سے باہر نکالتے رہتے ہیں۔ اگر اس کے باوجود بھی تیل کی مقدار کم ہو جائے تو ماہرین مختلف جدید طریقے استعمال کرتے ہیں، جیسے زمین کے اندر پانی، گیس یا بھاپ سٹیم انجیکشن داخل کرنا تاکہ باقی بچا ہوا تیل بھی باہر آ سکے۔ بعض علاقوں میں ہائیڈرولک فریکچرنگ یعنی فریکنگ بھی استعمال کی جاتی ہے، جس میں بہت زیادہ دباؤ سے پانی، ریت اور مخصوص کیمیکل چٹانوں میں داخل کیے جاتے ہیں تاکہ ان میں باریک دراڑیں پیدا ہوں اور تیل آسانی سے بہہ کر کنویں تک پہنچ سکے۔ زمین سے نکلنے والا خام تیل براہ راست گاڑیوں میں استعمال نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس میں پانی، نمکیات، مٹی، قدرتی گیس اور دیگر آلودگیاں شامل ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے اسے بڑے سٹوریج ٹینکس میں جمع کیا جاتا ہے، پھر پائپ لائنز، آئل ٹینکر جہازوں، ریل گاڑیوں یا ٹینکر ٹرکوں کے ذریعے آئل ریفائنری تک پہنچایا جاتا ہے، جہاں اس کی صفائی اور پروسیسنگ کا عمل شروع ہوتا ہے۔ ریفائنری دراصل ایک بہت بڑا صنعتی کمپلیکس ہوتا ہے جہاں خام تیل کو مختلف مفید مصنوعات میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے خام تیل سے پانی، نمکیات اور دیگر آلودگیاں الگ کی جاتی ہیں۔ اس کے بعد اسے تقریباً 350 سے 400 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرم کیا جاتا ہے تاکہ اس کے مختلف اجزاء بخارات کی شکل اختیار کر سکیں۔ اس کے بعد گرم کیا گیا خام تیل ایک بہت بڑے ٹاور میں داخل کیا جاتا ہے جسے فریکشنل ڈسٹلیشن کالم کہا جاتا ہے۔ اس ٹاور کے نچلے حصے میں درجہ حرارت بہت زیادہ جبکہ اوپر کی طرف نسبتاً کم ہوتا ہے۔ چونکہ ہر ہائیڈرو کاربن مختلف درجہ حرارت پر بخارات بنتا اور دوبارہ مائع بنتا ہے، اس لیے مختلف مصنوعات ٹاور کی مختلف منزلوں پر الگ الگ جمع ہو جاتی ہیں۔ سب سے اوپر LPG حاصل ہوتی ہے، اس کے بعد پیٹرول یعنی گیسولین، پھر نیفتھا، اس کے بعد کیروسین اور جیٹ فیول، پھر ڈیزل، اس کے بعد لوبریکیٹنگ آئل، جبکہ سب سے نیچے بھاری مادہ بیٹیومن یعنی ایسفالٹ بچ جاتا ہے جو سڑکیں بنانے میں استعمال ہوتا ہے۔ ریفائنری میں صرف ڈسٹلیشن ہی کافی نہیں ہوتی بلکہ مزید کئی کیمیائی عمل بھی کیے جاتے ہیں۔ کیٹالیٹک کریکنگ کے ذریعے بڑے ہائیڈرو کاربن مالیکیولز کو چھوٹے مالیکیولز میں توڑا جاتا ہے تاکہ زیادہ مقدار میں پیٹرول حاصل کیا جا سکے۔ ہائیڈرو کریکنگ کے عمل میں ہائیڈروجن شامل کر کے صاف اور بہتر معیار کا ایندھن تیار کیا جاتا ہے۔ ریفارمنگ کے ذریعے پیٹرول کی کارکردگی بڑھائی جاتی ہے جبکہ ڈی سلفرائزیشن کے ذریعے سلفر نکالا جاتا ہے تاکہ فضائی آلودگی کم ہو سکے۔ تمام مصنوعات تیار ہونے کے بعد ریفائنری کی جدید لیبارٹریوں میں ان کا معیار چیک کیا جاتا ہے۔ یہاں آکٹین نمبر، سیٹین نمبر، کثافت، بخارات بننے کی صلاحیت، سلفر کی مقدار اور دیگر خصوصیات کی جانچ کی جاتی ہے تاکہ ہر ایندھن بین الاقوامی معیار پر پورا اترے۔ جب ایندھن تیار ہو جاتا ہے تو اسے بڑے سٹوریج ٹرمینلز میں بھیجا جاتا ہے جہاں مختلف ایڈیٹیوز شامل کیے جاتے ہیں تاکہ اس کی کارکردگی اور حفاظت بہتر ہو۔ اس کے بعد خصوصی فیول ٹینکر ٹرکس اسے مختلف شہروں کے پیٹرول پمپوں تک پہنچاتے ہیں۔ ہر پیٹرول پمپ پر زیر زمین بڑے ٹینک موجود ہوتے ہیں جن میں یہ ایندھن محفوظ کیا جاتا ہے۔
जब आप अपनी गाड़ी में पेट्रोल या डीजल डलवाते हैं, तो पंप के अंदर नस्ब बरकी मोटर ईंधन को जेरे जमीन टैंक से खींचकर नोजल के जरिए आपकी गाड़ी के फ्यूल टैंक में मुंतकिल कर देती है। अगरचे फॉसिल फ्यूल ने इंसानी तरक्की में गैर मामूली किरदार अदा किया है, लेकिन इसके इस्तेमाल से कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2, मीथेन यानी CH4 और दीगर ग्रीन हाउस गैसें फजा में शामिल होती हैं, जो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की बड़ी वजूहात में शामिल हैं। यही वजह है कि दुनिया अब आहिस्ता आहिस्ता सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, हाइड्रो पावर और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यानी ईवीज जैसे साफ और काबिल तजदीद तवानाई के जराए की तरफ मुंतकिल हो रही है, ताकि माहौल को महफूज बनाया जा सके और आने वाली नस्लों के लिए तवानाई के बेहतर जराए फराहम किए जा सके। आखिर में, जब भी आप किसी पेट्रोल पंप पर अपनी गाड़ी में ईंधन भरवाते हैं, तो ये याद रखें कि उस 1 लीटर पेट्रोल के पीछे करोड़ों साल की कुदरती तारीख, जमीन के अंदर होने वाले हैरत अंगेज जियोलॉजिकल अमल, जदीद साइंसी तहकीक, हजारों मीटर गहरी ड्रिलिंग, पेचीदा कीमियाई रिफाइनिंग, आलमी ट्रांसपोर्ट नेटवर्क और जदीद इंजीनियरिंग की बेमिसाल मेहनत शामिल है। यही वो तवील सफर है जो समंदर की तह में रहने वाले नन्हे जानदारों से शुरू होता है और आखिरकार आपकी गाड़ी के इंजन तक पहुंचकर उसे हरकत देता है।